अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। मैं सफ़र में हूं और उसकी वजह से कल पूरा दिन आपके साथ कोई वीडियो शेयर नहीं कर सका, कोई अपडेट शेयर नहीं कर सका। लेकिन अभी एक ताज़ा इतलात आ रही हैं जो कि आज की रिपोर्ट है, वो आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूं कि आज पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने सिलेक्शन कमेटी का ऐलान किया है और उस सिलेक्शन कमेटी में जिन लोगों को रखा है वो इंतही हैरान कुन है। और ये मैंने कुछ अर्सा पहले आपके साथ ये बात तफसील के साथ शेयर की थी कि अब पाकिस्तान क्रिकेट के जो मामलात हैं वो बेहतर होने के बजाय मज़ीद ख़राब होने जा रहे हैं, क्योंकि अब जो एक ग्रुप आ रहा है पाकिस्तान टीम के जो लीड कर रहा है वो उनका जो कैरियर है या साहब का जो माजी है वो ज़्यादा बेहतर नहीं है। कामरान अकमल के ऊपर भी सवालिया निशान रहा है। सलमान बट जो कि अल ऐलान मैच फिक्सर कप्तान पकड़ा गया था और पाकिस्तान की क्रिकेट को जितना दागदार सलमान बट ने किया शायद ही किसी और ने किया हो। तो इतना बड़ा धब्बा होने के बावजूद उन्हें पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने हायर किया है और वो भी चीफ सिलेक्टर के कंसल्टेंट, यानी कि एक तरह से सिलेक्टर बन गए हैं। ये अपनी राय का इज़हार करेंगे, टीम सिलेक्शन करने में, मामलात को जो है हल करने में मदद देंगे। तो सवाल ये पैदा होता है कि जो एक नो बॉल कराने के लिए अपने पाकिस्तान के जो टॉप खिलाड़ी हैं, जो टॉप फास्ट बॉलर्स हैं, उनका कैरियर दांव पर लगा सकता है, तो क्या वो अपने मकासद के लिए किसी खिलाड़ी का कैरियर दांव पर नहीं लगाएगा? क्या वो मामलात को सही जाने देगा? तो देखें, बाकी तो तौबा का दर अल्लाह के यहाँ खुला रहता है, इसकी में कोई शक नहीं है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कंप्रोमाइज़ नहीं की जा सकती हैं और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के ज़का अशरफ ने लगता है ऐसा है कि उन्हें अब यकीन हो चला है कि उनके पास वक्त बहुत कम है, इसलिए वो धड़ाधड़ ऐसे फैसले कर रहे हैं कि जिनसे उनकी ना को तस्कीन पहुंच सके। हालांकि उन्हें वाज़े तौर पर कहा गया था कि वो कोई तकर्री नहीं कर सकते, लेकिन वो T10 लीग के अंदाज़ में, जैसे T10 लीग होती है, तेज़ खेलते हैं, वो तेज़ खेल कर अपने मामलात को और उलझा रहे हैं। और मुझे तो हैरत इन लोगों के ऊपर भी है जो कि इस अंदाज़ में, इस भोंडे अंदाज़ में इस क्रिकेट बोर्ड का हिस्सा बन रहे हैं। इनको ज़्यादा वक्त नहीं लगना है इस ओहदे पर रहने के लिए, लेकिन जो इनके हिस्से में जो ज़िल्लत आएगी, जो तनकीद आएगी, उसकी शायद मिसाल नहीं मिलेगी। फिर ये हमारे क्रिकेट के साथ बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी है, बहुत बड़ी ज़्यादती है। ऐसा नहीं है कि हमारे मुल्क में अच्छे कैरेक्टर के लोग नहीं हैं, ऐसा भी नहीं है कि कोई खिलाड़ी ऐसा नहीं है हमारे पास जिसने माजी में बहुत बड़ी खिदमत अदा की हो हमारे लिए। तो इस तरह के लोगों को फिर लाने की कोई तुक बनती नहीं है। अब देखना ये है कि इसके हवाले से पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के जो दीगर ऑफिशियल्स हैं वो क्या तरीक़ेकार इख्तियार करते हैं। और सबसे बड़ा जो सवाल निशान है वो मोहम्मद हफीज़ के ऊपर है। जब वो खिलाड़ी थे तो मोहम्मद आमिर के या सलमान बट के या इस तरह के जो मैच फिक्सिंग में मुलविस किसी भी खिलाड़ी की पाकिस्तान टीम में खेलने के सख्त मुखालिफ थे। इवन के वो उन्हें डोमेस्टिक क्रिकेट खेलने में साथ खेलने पर भी राज़ी नहीं हुआ करते थे। लेकिन अब वो ख़ुद डायरेक्टर हैं और उनके नीचे ऐसे लोग सिलेक्ट हो रहे हैं जिन्होंने सबसे ज़्यादा नुमायाँ किरदार अदा किया है पाकिस्तान में स्पॉट फिक्सिंग के लिए, सलमान बट, और उन्होंने अपने सिलेक्शन स्टाफ का हिस्सा बनाया है। तो ये फिर मोहम्मद हफीज़ का जो दोहरा मयार है वो भी सामने आ जाता है कि जब आप ख़ुद खिलाड़ी होते हैं तो आपका दूसरे के ऊपर प्रेशर रखने के लिए आपकी जो सोच होती है, आपका जो तर्ज़ अमल है, लाहे अमल है, वो चेंज होता है। लेकिन जब आप ख़ुद ओहदे पर आ जाते हैं, जब आपके पास इख्तियारात आ जाते हैं, तो फिर आपकी सोच जो है वो चेंज हो जाती है। तो ये मेरे ख़्याल में बिल्कुल गलत है, इस तरह नहीं होना चाहिए। और मुझे लगता है कि इस तरह के फ़ैसलों से पाकिस्तान क्रिकेट के ऊपर बहुत मनफी असर पड़ेगा। और जो वो खिलाड़ी हमारे जो क्रिकेट खेलते आ रहे हैं, जिनको यकीन शायद हो चला था पिछले 8-10 सालों में, क्योंकि हमारी जो माशाल्लाह टीम है इसने बहुत बेहतरीन और एक मिसाली रवैया अख्तियार किया था, जिसकी वजह से कम से कम अगर आप खेल के पॉइंट ऑफ व्यू से ना भी लें, लेकिन स्पिरिट के लिहाज से, इत्तेहाद के लिहाज से और अच्छे तरीके से, अच्छे बच्चे के लिहाज से पाकिस्तान टीम ने अच्छा खासा नाम कमाया है। और इस दौरान पाकिस्तान का कोई भी तनाज़ा सामने नहीं आया, ख़ास तौर पर जिस तरह माजी में हर 2 सीरीज़ के बाद कुछ ना कुछ गलत जो है उछलता था पाकिस्तान क्रिकेट के बारे में, तो वो चीज़ें अब नहीं हो रही थी। लेकिन अब मुझे लगता है कि अब ऐसा होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि ये एक माइंडसेट होता है। जब आपके ऊपर से इस तरह के जो फिक्सर हैं, इस तरह के करप्ट लोग हैं वो आ रहे होते हैं,
جو نیچے کھلاڑی کھیل رہے ہوتے ہیں، خاص طور پر ینگسٹر جو ہوتے ہیں، ان کی سوچ کے اوپر بہت بڑا امپیکٹ پڑتا ہے ان چیزوں کا، اور یہی جو چیز ہے سب سے زیادہ ہمارے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ لیکن امید ہے کہ انشاءاللہ ہمارے لیے اس شر سے بھی خیر نکلے گی، اور لیکن مجھے یہ بھی نہیں لگتا کہ یہ جو بڑے بڑے دعوے دار آ رہے ہیں، اسٹاف بن رہا ہے، کوئی کوچ بن رہا ہے، کوئی سلیکٹر بن رہا ہے، کہ یہ 2 ماہ سے زیادہ عرصہ ٹک پائیں گے، اور نہ ہی ذکا اشرف جو ہے، کیونکہ ان کا اب لکھا جا چکا ہے کہ 3 ماہ کے اندر اندر الیکشن ہو جانے ہیں، اور ذکا اشرف چونکہ بی اے پاس بھی نہیں ہے، ان کے پاس ڈگری بھی نہیں ہے، وہ الیکشن لڑ سکتے نہیں ہیں، تو اس لیے ان کے پاس تو آپشن نہیں ہے۔ انہیں پتہ ہے کہ میں اگر آیا بھی تو اسی طرح چور دروازے سے مینجمنٹ کمیٹی کا حصہ بن کر یا اس طرح کے کسی اور طریقے سے آ سکتا ہوں، لیکن باقاعدہ طور پر الیکشن لڑ کر نہیں آ سکتا۔ اور یہی چیز ہمارے لیے سب سے زیادہ حیران کن بھی ہے کہ ایک بندہ جو سلیکشن کمیٹی کے جو پاکستان کے سلیکٹر بننے کے قابل نہیں ہے یا چیف بننے کے قابل نہیں ہے، اس کو ہم نے پیٹرن ان چیف بنا دیا، کرکٹ بورڈ کی جو مینیجنگ کمیٹی ہے ان کا چیئرمین بنا دیا، ایک طرح سے چیئرمین پی سی بی بنا دیا، جو کہ اس عہدے پر، اس اہلیت پر پورا ہی نہیں اترتا۔ تو یہ چیزیں ہیں، لیکن یہ پاکستان میں ہوتا رہا ہے، شاید آگے بھی ہوتا رہے۔ یہ چیزیں مایوسی پلاتی ہیں، لیکن دوسری جانب اگر دیکھا جائے تو اماد وسیم کے لیے بڑی اچھی خبر ہے۔ اماد وسیم کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ ان کا بگ بیش میں میلبرن اسٹار کے ساتھ معاہدہ ہو گیا ہے، اور وہ 26 دسمبر کے بعد اپنی ٹیم کو دستیاب ہوں گے۔ اسامہ میر بھی میلبرن اسٹار سے کھیلیں گے۔ اس کے علاوہ حارث روف کو بھی سننے میں آ رہا ہے کہ این او سی مل رہی ہے، تو وہ بھی جا رہے ہیں۔ تو یہ اماد وسیم کے کیریئر کے اوپر جو ایک سوال نشان لگ رہا تھا، شاید اب وہ کسی حد تک جو ہے دھل جائے گا، کیونکہ لگتا ہے ایسا ہے کہ پی سی بی نے انہیں این او سی دے دی ہے۔ اس کے علاوہ اب ایک تھوڑا اور ٹرینڈ چل پڑا ہے، جن کھلاڑیوں کو یقین ہے کہ ہمارے گروپ کے لوگ جو ہے پی سی بی میں آ رہے ہیں، چاہے وہ سلیکٹر ہوں یا ڈائریکٹر ہوں یا کسی عہدے پہ آ رہے ہیں، تو وہ ان لوگوں کی جو آس ہے، جو امید ہے، وہ بڑھنے لگی ہے۔ اب جیسا کہ سلمان بٹ کے ساتھ راؤ افتخار، ان کے علاوہ کامران اکمل کو لایا گیا ہے، یہ ایک طرح سلیکٹرز ہی ہیں، تو کامران اکمل کے بھائی عمر اکمل کی جو سلیکشن ہے، ویسے تو میرٹ پر تو میرے خیال میں ابھی اتنی نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ پاکستان سپر لیگ میں کوئی بڑی کارکردگی دکھائیں جس کے بعد انہیں شاید آنے کا چانس بن جائے ان کے، لیکن مجھے لگتا ہے ایسا نہیں ہے۔ لیکن پھر بھی چلے کہہ سکتے ہیں کہ شاید ان کی کارکردگی سی ہو۔ لیکن احمد شہزاد جو کہ گو کے کارکردگی کے اعتبار سے بہت شاندار جا رہے ہیں، پاکستان کی جو قائد اعظم ٹرافی ہے اس کے 9ویں ٹاپ اسکورر تھے، 253 رنز کی شاندار اننگز کھیلی تھی، اور اب تک جو نیشنل ٹی 20 کپ 2023 میں 3 میچز کھیلے ہیں، تینوں میں 50+ اسکور کیے ہیں، اور ٹاپ اسکورر ہیں ٹورنامنٹ کے۔ تو اوورآل دیکھا جائے تو ان کی حد تک تو ہم بات کر سکتے ہیں کہ یار چلیں ٹھیک ہے، لیکن اگر یہ پینل ان کو سلیکٹ کرے گا تو احمد شہزاد ہوں یا کوئی ہوں، ان کے اوپر دھبا لگے گا کہ ان کے اپنے جو کیٹیگری کے اپنے جو حلقہ احباب ہے تو وہی لے کر آ رہے ہیں، کارکردگی کی وجہ سے نہیں آ رہے، اور یہ چیز کھلاڑی کے اوپر بہت بڑا پریشر ڈالتی ہے، جس کی وجہ سے وہ کھلاڑی اس طرح پرفارم نہیں کر پاتا، جس کی بڑی مثال شان مسعود ہمارے سامنے ہے۔ شان مسعود ایسا نہیں ہے کہ وہ ایوریج کلاس کھلاڑی ہے یا اس کی کارکردگی بہت بری ہے یا اس کے اندر اہلیت نہیں ہے، ایسا نہیں ہے، اس کے اندر اہلیت ہے، لیکن جس انداز میں نجم سیٹھی نے انہیں پاکستان ٹیم کا وائس کیپٹن بنایا، پھر گھسانے کی کوشش کی ٹیم کے اندر، تو اس کی وجہ سے وہ جتنا انڈر پریشر آیا تو اس کی جو اصل کھیل تھا وہ اس سے دور ہو گیا۔ اور یہ چیز جب آپ کسی کھلاڑی کو لے آتے ہیں، اتنے بڑے پریشر میں لے آتے ہیں اور ایک مہر بنا کے آتے ہیں، تو اس کا کھلاڑی کے اوپر بہت بڑا اثر پڑتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود میں دعا گو ہوں کہ احمد شہزاد پاکستان سپر لیگ میں بڑی کارکردگی دکھائیں گے اور خالصتاً اپنی کارکردگی کی بنیاد پر ٹیم میں جگہ بنائیں گے۔ لیکن اگر کارکردگی کے باوجود یا ایک ایوریج لیول کی کارکردگی کے باوجود انہیں اور عمر اکمل کو چانس ملتا ہے تو پھر جو انگلیاں ہیں وہ کامران اکمل اور سلمان بٹ کی جانب اٹھیں گی۔